अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। हमने जो स्टोरी पढ़ी द लिटिल गर्ल जो कैथरीन मैनसफील्ड ने लिखी है, आज हम उसके कुछ क्वेश्चंस करने जा रहे हैं जो इसके बारे में थोड़ा सा और कुछ आपको याद दिलाना चाहूँगी कि जो द लिटिल गर्ल जो एक शॉर्ट स्टोरी है, आपकी इंग्लिश बुक में 7th ग्रेड है। तो जो इसमें जो मेन करेक्टर होता है द लिटिल गर्ल में, एक छोटी सी बच्ची होती है जिसका नाम कीजिया होता है। ये अपने वालिद को एक डरावना सा शख्स महसूस करती है, उनको एक डरावना सा शख्स समझती है। उसी के आज क्वेश्चन जो हमने अच्छी तरह से पढ़ी है, आज हम उसी के क्वेश्चंस कुछ करने जा रहे हैं। तो क्वेश्चन नंबर 1 है हमारा यहाँ पे, हाउ डिड द लिटिल गर्ल फील व्हेन हर फादर वेंट टू वर्क ईच डे। यानी कि जो ये छोटी सी बच्ची होती है जिसका नाम कीजिया होता है, जब इनके वालिद काम पे जाते हैं, तो जब वो सुबह सुबह जाते हैं काम पे, तब उनको कैसा महसूस होता है, कीजिया को कैसा महसूस होता है जब उनके अबू उनके वालिद काम पे जाते हैं। तो इसका आंसर है, द लिटिल गर्ल फेल्ट द ग्लैड सेंस ऑफ रिलीफ व्हेन हर फादर वेंट टू वर्क ईच डे। जो कीजिया होती है ये राहत का सांस लेती है, ये खुशी महसूस करती है जब इनके वालिद काम पे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 है, शी नेवर stutter when other people with other people but only with father. This shows that the little girl was option A foolish, B nervous, C funny, D unnatural. कहते हैं कि जो जो कीजिया होती है, जो ये छोटी सी बच्ची होती है, ये दूसरे लोगों के सामने हकलाती नहीं थी, लेकिन जब भी इनका सामना अपने वालिद से होता है तो वो हकलाती थी। इससे क्या पता चलता है कि ये लड़की जो है, जो ये कीजिया होती है, क्या ये बेवकूफ़ होती है, या घबराई हुई होती है, नर्वस, या मजाकी या फ़नी होती है, या गैर कुदरती यानी कि अननेचुरल होती है। लेकिन इसका आंसर इसका करेक्ट जो ऑप्शन है वो है नर्वस। ये क्योंकि बाकी लोगों के साथ तो हकलाती नहीं थी, लेकिन जब भी ये अपने वालिद के सामने होती है तब ये हकलाती है, तो इसका मतलब ये अपने वालिद से घबराई हुई होती है। तो आंसर है इसका नर्वस। नंबर 3, वाई डिड द लिटिल गर्ल स्टार्ट मेकिंग द पिन क्वेश्चन। जो ये कीजिया होती है, ये क्यों पिन क्वेश्चन ये बनाना ये क्यों पिन क्वेश्चन बनाना चाहती थी, या उसने क्यों पिन क्वेश्चन बनाना शुरू कर दिया था। तो आंसर है इसका, लिटिल गर्ल स्टार्टेड मेकिंग पिन क्वेश्चन एज सजेस्टेड बाय हर ग्रैंड मदर टू गिफ्ट इट टू हर फादर ऑन हिज बर्थडे नेक्स्ट वीक। तो इनकी जो दादी अम्मा थी, कीजिए की जो दादी अम्मा थी, उन्होंने इनको ये सजेस्ट किया था कि आप अपने वालिद के लिए, क्योंकि उनका जन्मदिन आने वाला था अगले हफ्ते, तो उनकी दादी ने उनको मशवरा दिया था कि आप अपने अब्बू के लिए एक तोहफे के तौर पर एक पिन क्वेश्चन उनके लिए बनाना। क्वेश्चन नंबर 4 है, व्हाट डिड द लिटिल गर्ल स्टफ द पिन क्वेश्चन विथ। जो लिटिल गर्ल थी, जो ये कीजिया थी, छोटी बच्ची थी, जब उसने पिन क्वेश्चन बनाया तो उसमें उसने क्या भर दिया, पिन क्वेश्चन में किस चीज़ से उसको भर दिया। आंसर है, लिटिल गर्ल स्टफड द पिन क्वेश्चन विथ टाइनी पीसेस टॉर्न आउट फ्रॉम शीट्स ऑफ फाइन पेपर। तो जो ये छोटी बच्ची थी कीजिया, उन्होंने जो अपने अब्बू के लिए जो तोहफे के तौर पर पिन क्वेश्चन बनाया, उसमें उन्होंने पेपर के जो कुछ शीट्स थे पेपर के, तो उनको फाड़ के उनके छोटे छोटे टुकड़े कर दिए, उस पिन क्वेश्चन में भर दिए। क्वेश्चन नंबर 5, व्हाट डिड गॉड मेक फादर्स फॉर, हु सेड दीज वर्ड्स। ये जो क्वेश्चन नंबर 5 है, ये कहते हैं कि खुदा ने वालिद किस लिए बनाए थे, ये अल्फाज किसने कहे, यानी कि ये अल्फाज किसके हैं कि अल्लाह ताला ने वालिद किस लिए बनाए। तो आंसर है, द चाइल्ड कीजिया लिटिल गर्ल, जो ये छोटी बच्ची थी कीजिया, ये उसी के अल्फाज हैं कि वो कहती हैं कि अल्लाह ताला ने वालिद किस लिए बनाए। क्वेश्चन नंबर 6 इज, व्हाट वाज कीजियाज नाइटमेयर।
واٹ واز کیزیاز نائٹ میئر، کیزیا کو کیا ڈراؤنا خواب آیا، یعنی کہ رات کے وقت جب وہ نیند میں تھی تب وہ ڈر گئی تھی، اس نے کیا خواب میں وہ کیا دیکھا؟ تو آنسر ہے کیزیا's nightmare was about the butcher who had a knife and a rope with him coming nearer and nearer to her with a with a dreadful smile that made her crying in her dream. تو کیزیا نے خواب میں جو ڈراؤنا خواب اس نے دیکھا، اس میں اس نے دیکھا ایک کسائی کو جو جو ہاتھ میں لیے ایک چاقو اور ایک رسی تھا، وہ جو اس کے پاس آ رہا تھا، اور اس کے جو منہ پہ تھی ایک ڈراؤنی سی مسکراہٹ تھی، اور اسی کے دوران وہ پھر اپنے خواب میں روتی تھی کہ جب وہ کسائی کو دیکھتی تھی اور ان کے ہاتھ میں ایک چاقو اور ایک رسی ہوتی ہے۔ کوشچن نمبر 7 از ڈیڈ دا نائٹ میئر ریپیٹ اٹ سیلف، کیا جو ڈراؤنا خواب وہ جو دیکھتی تھی کیزیا، کیا وہ اس کو دوبارہ آیا؟ تو آنسر ہے یس دا نائٹ میئر ریپیٹڈ اٹ سیلف وین ایور شی سلیپٹ، تو جب بھی کیزیا سوتی تھی تو اس کو وہ نائٹ میئر آتا تھا۔ کوشچن نمبر 8 از واٹ ڈیڈ دا لٹل گرلز فادر ڈو وین شی ہیڈ دا نائٹ میئر، تو جو کیزیا تھی جب بھی اس کو یہ ڈراؤنا خواب آتا تھا تب ان کے والد کیا کرتے تھے؟ تو آنسر ہے وین ایور دا لٹل گرل ہیڈ دا نائٹ میئر ہر فادر took her in his arms into his bedroom and laid down beside her، جب بھی کیزیا کو یہ ڈراؤنا خواب آتا تھا تب ان کے والد جو تھے تو ان کو اٹھاتے تھے تو اور اپنے ساتھ اپنے بیڈ روم میں اپنے پاس لاتے تھے۔ کوشچن نمبر 9 از کیزیاز فادر چوز دا رائٹ آپشن، جو کیزیا کے والد تھے وہ کیا تھے؟ الاؤڈ ہز ڈاٹر، وہ اپنی بیٹی سے پیار کرتے تھے، یا واز انڈیفرنٹ ٹو ہر، یا وہ اپنی بیٹی سے پیار نہیں کرتے تھے، بے پرواہ تھے؟ تو آنسر ہے لاؤڈ ہز ڈاٹر، وہ اپنی بیٹی سے پیار کرتے تھے، وہ اپنی بیٹی سے پیار کرتا تھا، کیونکہ کیزیا سمجھتی تھی، آپ کو میں نے کہانی میں پڑھایا، جو کیزیا جو چھوٹی ایک بچی ہوتی ہے یہ سمجھتی تھی کہ جو میرے ابو ہیں وہ مجھ سے پیار نہیں کرتے، کیونکہ ان کے ابو جاتے تھے، صبح جاتے تھے کام پر، شام کو آتے تھے تو وہ ان کے ساتھ نہیں کھیلتے تھے، لیکن جو بھی وہ کرتے تھے، جو دن بھر وہ کام کرتے تھے وہ صرف کیزیا کے لیے کرتے تھے، ان کی خوشی کے لیے کرتے تھے، لیکن ان کے پاس ٹائم نہیں ہوتا تھا کہ وہ اپنی بچی سے کھیلتا، تبھی کیزیا کو لگتا تھا کہ میرے ابو ایک ڈراؤنے شخص ہیں، یہ مجھ سے پیار نہیں کرتے ہیں۔ تو یہ کچھ سوالات ہیں جو ہم نے آج کیے، کل ہم اس کا انشاءاللہ گرامر ورک، لینگویج ورک اور اس کے بعد گرامر ورک کریں گے، اور جو بھی کوشچنز ہیں آپ اپنی نوٹ بک پہ صاف ان کو لکھیں گے۔